दूसरों के सहारों पे नहीं चलते, जिनको अपने बाजुओं में हिम्मत महसूस होती है और जो अपनी टांगों पे खड़े होकर खुद बुलंदी को छूना चाहते हैं। मकाम शौक तेरे कुत्सियों के बस का नहीं, उन्हें उन्हीं का काम है ये जिनके हौसले हैं ज्यादा। जिनके पास हौसला है, हिम्मत है, वो एक दिन में 2-2 3 दिन जॉब्स भी करते हैं। वो 24 घंटों को यूं डिवाइड कर लेते हैं कि जैसे उन्होंने अपनी तकदीर को बेहतर बनाने के लिए काम करना है और काम से जो पैसा कमाना है उससे अपनी और अपनी नस्ल को बदल देना है। काम करना कोई शर्म की बात नहीं है, और वही लोग तरक्की कर जाते हैं जिनको काम करने का शौक होता है। और वो लोग हमेशा बेकार रह जाते हैं जो सिर्फ सोते ही रहते हैं, और जो सोता रहा वो बेकार हो गया। जिंदगी सोने का नाम नहीं है। सोने का वक्त इसलिए दिया गया है कि बहुत थकावट जब हो जाए तो कुछ लम्हे आराम कर लें, उसके बाद दोबारा एक्टिव होकर एक अच्छे पोटेंशियल के साथ, एक अच्छी पावर के साथ आप दोबारा आगे बढ़ें, एक एनर्जी के साथ दोबारा आगे बढ़ें, और आप फिर मैदान में फतह हासिल करते चले जाएं। मैं हर रोज आपके सामने आता हूं, और आप मेरे YouTube चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, डॉक्टर जलील असलम ऑफिशियल। मैं आपको नित नई बातें इसलिए समझाता हूं, सुनाता हूं, दिखलाता हूं कि आप अपनी तकदीर को बदलें खुद। किसी की मोहताजी छोड़ दें। जो लोग दूसरों पर डिपेंडेंट होते हैं, दूसरों के मोहताज रहते हैं, बेचारे आवाजार जिंदगी गुजारते हैं। रोटी भी उनसे दूर रहती है। रोटी भी किस्तों पे मिलती है, मोहताजी में। और जो दूसरों पे मोहताज नहीं होते, दूसरों के सहारों पे नहीं चलते, जिनको अपने बाजुओं में हिम्मत महसूस होती है और जो अपनी टांगों पे खड़े होकर खुद बुलंदी को छूना चाहते हैं, वो एक ना एक दिन एक बड़ा मकान तामीर कर ही लेते हैं। एक वेल एजुकेटेड साहब एक मल्टीनेशनल में काम करते थे। इसके साथ साथ वो एक इंग्लिश न्यूज़पेपर में भी सब एडिटर थे। वो दोनों जगहों पर अपनी जिम्मेदारियां पूरी तरह निभाते थे। किसी ने उनसे पूछा कि आप इतना ज्यादा काम कैसे कर लेते हैं और आपको वक्त कैसे मिलता है। उन्होंने जवाब दिया कि वक्त कोई चीज नहीं, ये सिर्फ दिलचस्पियों की कारगुजारी है। हकीकत यह है कि किसी काम को मुकम्मल करने के लिए असल अहमियत वक्त ही नहीं बल्कि अहमियत दिलचस्पी की ही है। आपको जब तक दिलचस्पी नहीं होगी आप वक्त को जाया करेंगे। आपको दिलचस्पी क्या होनी चाहिए? एजुकेशन कंप्लीट कर ली, आपको एक जॉब मिल गई, उस जॉब की टाइमिंग कंप्लीट कर ली, आपके अंदर हिम्मत पोटेंशियल मौजूद है। आपको क्या दिलचस्पी रखनी है? आपको एक और जॉब ढूंढनी है, आपको एक और काम करना है, चूंकि कम वक्त में आपने ज्यादा पैसे कमाने हैं और ज्यादा पैसे इकट्ठे करके आपने एक अच्छा घर तामीर करना है। उस घर के एक पोर्शन में खुद रहना है, एक पोर्शन किराए पे देना है। वो किराया भी जो आएगा वो भी आपके लिए आमदन बनाएगा, उसको बैंक में जमा करते जाना है, मजीद पैसे इकट्ठे करने, एक और घर खरीदने जाना है। यूं आप बिल्डर्स में भी आते जाएंगे, घर भी किराए पे चढ़ते जाएंगे, और आप अपनी जिंदगी को बेहतर बनाते जाएंगे, और अपने बुढ़ापे के लिए और अपने बच्चों के बेहतर फ्यूचर के लिए आप बेहिसाब पैसा कमा लेंगे। इंसान अगर काम में दिलचस्पी ले तो काम पूरा कर ही लेता है। लगन और शौक हो तो कम वक्त में भी आदमी बहुत सा काम कर लेता है, और अगर जो शौक और लगन ना हो तो बहुत ज्यादा वक्त भी उसके लिए बहुत थोड़ा बन जाएगा। इंसान को जब काम का शौक हो तो उसकी अकल के दरवाजे खुल जाते हैं। अपने गोल को हासिल करने की तड़प उसकी एनर्जी और एक्शंस को बढ़ा देती है। इंसान इसकी खातिर हर कुर्बानी के लिए तैयार हो जाता है। इस तरह वो दिनों में काम कर लेता है जिसको कोई दूसरा शख्स हफ्तों और महीनों भी नहीं कर सकेगा। अपने बच्चों में भी काम करने का शौक पैदा कीजिए, काम का लुत्फ उठाइए और मुकम्मल होने पर खुशी का इजहार कीजिए। नेगेटिव बातें, क्या क्या मुसीबत, ये काम क्यों नहीं हो रहा,
میں بہت تھک گیا ہوں، ان باتوں کو اوائڈ کیجیے، کیونکہ ان سے بچوں کے اندر کام کرنے کا شوق ختم کر دیتا ہے۔ اپنے اندر پازیٹیوٹی لائیں، پازیٹیو لوگوں سے ملیں، پازیٹیو باتیں سوچیں، پازیٹیو کام کریں۔ کوئی بھی کام کرنے کے لیے بچوں کے ساتھ پازیٹیو باتیں کریں، اور جب وہ اپنا کام مکمل کریں تو ان کی تعریف کریں، تاکہ ان کے اندر ہمت، حوصلہ اور مزید شوق پیدا ہو۔ یہ باتیں میں آپ کو سکھلاتا ہوں، بتلاتا ہوں، سمجھاتا ہوں، اپون مائی آنر۔ زندگی بدلنے کی گر میں سکھاتا ہوں، اس کو غور سے سنیں۔ پورے 8 منٹ تک میں ہر روز آپ کے سامنے نت نئی گفتگو لے کر آتا ہوں۔ میں وہ باتیں آپ سے کرتا ہوں جو آپ کے اندر جنگ چل رہی ہے، جو آپ کے گھر کے حالات کو خراب کر رہی ہے، اس کو بہتری کی طرف میں لے کر آتا ہوں۔ جو آپ کے کاروباری معاملات کو بگاڑ رہی ہے، آپ جاب کرتے ہیں، بہت اچھا ہے۔ اب ایک شخص جو جاب بھی کر رہا ہے، صبح ایک ملٹی نیشنل میں جاب کر رہا ہے، یقیناً اس کی سیلری اچھی ہوگی۔ 8 گھنٹے کام کرنے کے بعد پھر وہ شام کو ایک انگریزی اخبار میں سب ایڈیٹر کے طور پہ کام کر رہا ہے، نیوز ڈیسک پہ بیٹھ جاتا ہے اور نیوز ڈیسک کے اوپر بیٹھ کر ساری رات کام کرتا ہے۔ یقیناً وہ 12 1 بجے 2 بجے وہاں سے فارغ ہوتا ہے، جس میں کاپی پریس میں چلی جاتی ہے، وہاں سے بھی پیسہ کما رہا ہے، وہاں سے پیسہ کما رہا ہے۔ اب گھر آ کر کتنی دیر سوتا ہوگا؟ 4 گھنٹے یا 6 گھنٹے؟ اس سے زیادہ نہیں سوتا ہوگا۔ اس کے بعد وہ صبح پھر اپنی ملٹی نیشنل کمپنی کی طرف روانہ ہو جاتا ہے۔ وہ شخص یقیناً بہت پیسہ کمائے گا، وہ شخص بہت پیسہ کماتا ہوگا۔ پیسے کو ضائع نہ کریں۔ اگر زندگی کے سفر میں اب آپ نے قدم رکھ دی ہے تو آپ نے خوب محنت کرنی ہے، 1 2 3 جابز کرنی ہے، یہ سوچتے ہوئے کہ میں نے بہت شارٹ وقت میں پیسے کو کما کر بہت اچھے وقت کے اندر میں نے ایک چھوٹا گھر خرید لینا ہے، 3 مرلے کا خرید لینا ہے، 5 مرلے کا خرید لینا ہے، پھر میں نے اس گھر کو کرائے پہ دے دینا ہے۔ اور اگر آپ خود کرائے پہ رہتے ہیں، ایک پورشن میں آپ رہیں گے، ایک پورشن آپ کرائے پہ دے دیں، اس کرائے کو بینک میں جمع کرتے جائیں، اس میں آپ کے ساتھ پروفٹ بھی لگتا جائے گا، آپ مزید پیسے اکٹھے کرتے جائیں، آپ 1 سے 2، 2 سے 3، 3 سے 4، 4 سے 5 کئی گھر بناتے چلے جائیں گے، اور ایک وقت ایسا آ جائے گا آپ جاب چھوڑ دیں گے، آپ کے گھروں کے کرایہ آپ کو اچھا آئے گا، اور ان کرایوں سے جو آمدن ہوگی اس سے آپ اپنا ذاتی کوئی کاروبار بھی کر لیں گے۔ کیا گر بتایا ہے آپ کو؟ صرف ہمت آپ نے کرنی ہے، گر میں بتاؤں گا، آگے آپ نے چلنا ہے، راستے میں بتاؤں گا، لیکن رہنا پازیٹیو ہے، نیگیٹیوٹی کی طرف نہیں جانا۔ شارٹ کٹ کبھی زندگی میں نہیں لینا، ناکام کر دیتا ہے شارٹ کٹ۔